अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम बात करने जा रहे हैं हाई ब्लड प्रेशर यानी बुलंद फ़िशार खून यानी हाइपरटेंशन पे। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं खून के बढ़े हुए दबाव को। तो इसके बहुत से असबाब हैं, इस पे बहुत ज़्यादा बात की जा सकती है, लेकिन मुख्तसर सी बात समझा के हम आपको इसका आसान और आम मिलने वाली जड़ी बूटियों से इलाज बताएंगे। बुलंद फ़िशार खून की सबसे बड़ी वजह खून का गाढ़ापन और दिल को खून पहुंचाने वाली नालियों का सख्त हो जाना या उनमें चर्बी का जम के उनका तंग हो जाना है। खून गाढ़ा किस वजह से होता है? ज़्यादा मुरगन ग़िज़ाएं खाने से, तली हुई अशिया के इस्तेमाल से और ज़्यादा चर्बीले अज्जा से। ये चर्बी, फैट्स, लिपिड्स आहिस्ता आहिस्ता हमारे खून की नालियों में जमना शुरू हो जाते हैं और नालियों के रास्ते को तंग कर देते हैं, और साथ ही साथ खून में शामिल चर्बी खून को गाढ़ा कर देती है, जिसकी वजह से दिल की तरफ खून का बहाव कम होता है और फिर दिल को इसे अपने तक ले जाने के लिए यानी पंप करने के लिए ज़ोर लगाना पड़ता है, जिससे जिस्म में मुख्तलिफ़ तब्दीलियाँ ज़ाहिर हो जाती हैं। जैसे सर का दर्द आम अलामत समझी जाती है, जिस्म का दर्द आम अलामत समझी जाती है। तो आम नॉर्मल इंसान का ब्लड प्रेशर जो है, जो इंटरनेशनल मेजरिंग के मुताबिक है, वो 120/80 गर्दाना जाता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर 120/80 से ज़्यादा है तो फौरी तौर पे आपको ये असेस नहीं कर लेना चाहिए कि आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं। हाँ, अगर आपने ब्लड प्रेशर को नापा, आपको पता चला कि आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा हाई है और आपने उस ब्लड प्रेशर को दोबारा फिर चेक करना है, और ब्लड प्रेशर चेक करने का सही तरीका ये है कि आप बिल्कुल आरामदेह हालत में हों, आप कोई वर्जिश करके ना आए हों, आपने खाना खाने के फ़ौरन बाद उसको चेक ना किया हो, और इसी तरह 2 या 4 दफ़ा पुरसकून हालत में बैठकर, खड़े होकर, दोनों तरह से इसको चेक कीजिए, और रिपीटेडली हफ्ता 2 हफ्ता इसको चेक करते रहिए, मॉनिटर करते रहिए। और अगर बार बार चेक करने के बाद भी आपका खून का दबाव जो है वो बढ़ा हुआ है तो फिर इलाज की तरफ आइए। आमतौर पे होता ये है कि सर में दर्द हुआ, डॉक्टर से चेक करवाया, उसने कहा हो जी आपका ब्लड प्रेशर तो बड़ा हाई हो गया है, तो फौरी तौर पे उसने आपको दवाइयाँ लगा दी। लेकिन मेक श्योर कि जब तक प्रॉपर तशख़ीस ना हो जाए कि आप वाकई हाइपरटेंशन के मरीज़ हैं, तो खुदारा दवाइयाँ ना लीजिए और दवाइयों की तरफ ना दौड़ पड़िए। ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ हो तो इसके बेशुमार नुकसानात हैं। यहाँ 2-4 छोटे छोटे नुकसानात, या इनको ही आप समझ लिए कि बहुत बड़े नुकसानात बता के हम इसके इलाज की तरफ आएंगे। सबसे पहला जो नुकसान है बढ़े हुए खून के दबाव का, वो है आपके दिल पे इसका असर होता है, और
دل بار بار کام کرتے ہوئے اپنے سائز میں بھی بڑھ جاتا ہے اور بعض اوقات اس کا فیلور بھی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے اس کا دماغ کی شریانوں پہ اثر ہوتا ہے، یعنی خون کا دباؤ بڑھنے سے آپ کو برین ہیمریج ہو سکتا ہے یا خدا نخواستہ کسی عضو کا فالج ہو سکتا ہے۔ احتیاط کیجئے، جیسے ہی پتہ چلے کہ آپ بلڈ پریشر کے مریض ہیں تو آپ کو اپنی غذائیں تبدیل کر لینی چاہیے، چربیلے اجزاء سے یعنی لپڈ سے بچنا چاہیے، سبزیوں کا استعمال بڑھانا چاہیے، اپنی خوراک کو بہتر سے بہتر کرنا چاہیے، سیر کرنی چاہیے، اور اسی طرح اگر ضروری ہو تو پھر اس کی ادویات لینی چاہیے۔ بلڈ پریشر جیسا کہ عام طور پہ اس کو خاموش قاتل بھی سمجھا جاتا ہے، اور اگر اس کے ساتھ دیگر کمپلیکیشنز ہوں، یعنی آپ خدا نخواستہ دل کے مریض ہیں یا آپ کو گردوں کا کوئی مسئلہ ہے یا اسی طرح آپ ڈائبیٹک ہیں یعنی شوگر کے مریض ہیں، تو پھر یہ آپ کے لیے اور زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے۔ تو باتیں اس کے ہربل ٹریٹمنٹ کی طرف۔ ایک نسخہ جو سال ہر سال سے ہمارے مطلب پہ کامیابی سے چلایا جا رہا ہے، اس کو نوٹ فرما لیجئے اور استعمال کیجئے، اللہ آپ کو شفائے کاملہ دے گا۔ نسخہ نوٹ فرمائیے، دانہ الائچی خورد یعنی سبز الائچی کا دانہ 1 تولہ لینا ہے، سنا مکی کی پتیاں صرف لینی ہیں 2 تولے، اسرول یعنی چھوٹی چندن 2 تولے، فلفل سیاہ 2 تولے، زیرہ سیاہ 2 تولے، نوشادر 5 تولے، اجوائن خراسانی 5 تولے، زنجبیل یعنی سونٹھ 5 تولے۔ ان سب اجزاء کو الگ الگ سے پیس کے مکس کر لیجئے اور 0 سائز کے کیپسول بھر لیجئے، اور ایک کیپسول صبح و شام لیجئے۔ انشاءاللہ یہ بلڈ پریشر کو جڑ سے کاٹ کے رکھ دے گا۔ لیکن یاد رہے کہ آپ کو قبض نہیں ہونی چاہیے، گیسز نہیں ہونی چاہیے، ان کی وجہ سے بھی بعض اوقات خون کا دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ تو اگر آپ کو شدید قبض ہو یا گیسز کی شکایت ہو تو اس کو بھی دور کر لیجئے، یہ ضروری ہے۔ مزید معلومات کے لیے اس نسخے کے بارے میں یا کسی اور بیماری کے بارے میں ڈسکس کرنے کے لیے آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا، سبسکرائب کر دیجئے گا، اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجئے گا۔ والسلام، حکیم محمد